وعليكم السلام. يس एक يا باشا. मिनट मुझे आपके लिए कुछ करना है। आप जाना मत। हाँ यस मैं नहीं जा रहा हूं. ए बैठो बैठो, ए ना करो. डन। ओके आई टेल यू बाय। गुनाहगार ना करो, ए किसी इंसान के साथ लूट ना करो. नो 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 नो, दिस इज नॉट कॉल्ड एज, ये क्या बोलते हैं उसको, ये एक ऐसी चीज है जो तुम अपने पसंदीदार इंसान को रिस्पेक्ट दे रहे हो, इसको बोलते हैं बिग फैन। वली मैं आपको तुम्हारा अंदाजा भी नहीं है मैं आपकी कितनी बड़ी फैन हूं। फैन मैन नहीं हूं, ऐसे ना करो. देखो मैं आपके साथ कितने गेम्स खेलती हूँ, कभी मैं खेलती हूँ या कभी आपको मैं डिस्टर्ब करती हूँ, नहीं करती हूँ ना? मुझको ये भाई डिस्टर्ब करता है यार. ए तुम लोग उसको डिस्टर्ब मत करो ना। आज तुम भी बोलते हो, सारी दुनिया भी बोलते है, ये फिर भी कंट्रोल नहीं हो जाता. कंट्रोल गाइस कंट्रोल। वल्ला वली यस मुझे कुछ कहना है। बोलो. लव यू ब्रो, लव यू दोस्तानो मनना. बोलो. रुको एक सेकेंड। कॉल करना है? नहीं नहीं मेरे पास तुम्हारा नंबर थोड़ी है जो मैं कॉल करूंगी आपको। खुल नंबर और क्या मैं से नंबर नहीं. एक मिनट मुझे आपको कुछ सुनाना है। सुनो बोलो. सुनाओ सुनाओ, कोई मुश्किल. अगर आपकी दुनिया में हजारों फैन है तो मैं उनमें से, अगर दुनिया में आपका एक फैन है तो मैं ही, अगर दुनिया में आपका कोई। वली एक बात बोलूं, सच बोलूं, लोग मुझे समझते हैं कि मैं नेम एंड फेम के लिए हूं। मैंने नेम और फेम के लिए तुम्हें कभी यूज नहीं किया। सब लोग मेरे खिलाफ वीडियोस बनाते हैं कि सनम वली के पास सिर्फ नेम एंड फेम के लिए है। अगर मुझे नेम और फेम चाहिए तो मुझ में इतनी काबिलियत है कि मैं अच्छे अच्छे स्पीच देती हूँ। बिल्कुल भी नहीं हूं तुम्हारे पास। मैं तुम्हें वाकई में दिल से रिस्पेक्ट करती हूँ। दुनिया में फैंस होते हैं, अपने फैन के लिए अच्छे से बात करते हैं, उनको पूछते हैं। देखो उसमें प्यार व्यार कुछ नहीं होता है, वो फैन वाला प्यार होता है जो हम अपने हीरोज या हमारे जो भी इंस्पिरेशनल जो होते हैं उनको हम लाइक करते हैं। अगर लोग इस तरीके से बोलते हैं तो उनको बोलो ना मिस्टर वली कि वो लोग ऐसा ना सोचे। मैं नहीं खेलो आप मुझसे, मेरे साथ आप मेरे साथ कभी मत आओ, फिर भी मैं आपके लिए अच्छे बातें करना नहीं छोड़ूंगी। आई एम रियली योर बिग फैन। आई डोंट नो हाउ टू से दिस बट ये बात सच है। मगर लोगों की बात हम नहीं बोलना चाह रहे, बट लोग जो बोलते हैं ना आई एम बिहाइंड यू फॉर नेम एंड फेम। नेम एंड फेम होता तो मैं रोज आपके साथ गेम खेलती, आपके साथ नंबर में कांटेक्ट पे रखती, मगर मैं आपके लिए सिर्फ वीडियोस बनाती हूँ। अगर मैं वीडियोस बनाती हूँ देर इज एब्सोल्युटली नो वे कि मैं आपके लिए बस नेम फेम के लिए आई हूँ। चुप करो यार, मुझ कोरोना आ जाएगा। आई टोली रिस्पेक्ट यू। देखो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, मिस्टर पतलू है, मिस्टर यूसुफ है और मिस्टर सदाम है। अमोंग देम ऑल आई ट्रूली रिस्पेक्ट यू। अमोंग देम ऑल एक होते हैं ना, अब चार लोग होते हैं, चार लोग में आप किसको पसंद कर रहे हो? हंसी करो यार, तुम पे हंसी अच्छा लगता है। हाँ बट वही तुम्हारे दिमाग में ऐसे नहीं है ना, आई एम यूजिंग यू फॉर नेम एंड फेम, ऐसा नहीं है ना। जो किसी के साथ मोहब्बत करता है, जो किसी की रिस्पेक्ट करता है, वो उसके दिल चाहता है। लेकिन जो लोग क्या क्या नहीं बोलता है, लेकिन वो एक लड़की दूसरी लड़की से ज्यादा जेलस होता है। उन लोगों को यही लगता है कि मैं मतलब आपके आपके पास बस नेम एंड फेम फायदा उठाने के लिए आती हूँ। मुझे फायदा की क्या जरूरत है मिस्टर वली? बोलो यार। ये मिस्टर ना बोलो, सिर्फ वली बोलो। ये तुम्हारे लिए
वाह वाह क्या बात है लड़की, तुम्हारा नाम क्या है? SAN 0 ना सनम। सिर्फ सनम। अभी देखो गाइस, देखो देखो देखो, मैं तुम्हें प्रूफ कर सकती हूँ कि मैं वली की कितनी बड़ी फैन हूँ। अगर मैं मिस्टर वली को यूज करती तो मिस्टर वली को मेरा नाम ही नहीं पता होता। यस ऑफ कोर्स। देखो, उनको मेरा नाम नहीं पता, मतलब मैं ट्रू फैन हूँ। यस फैंस, आपको कितने लोगों के नाम पता है? इजी ऐसे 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 बोल दोगे आप, है ना? यस यस पता है मिस्टर वली, मैं हम्म। आई डोंट नो, बट एक बार लाइफ में, एक बार कभी, एक बार मैं आपके साथ मिलके, मेरे पास एक पिंक कलर का लॉन्ग लॉन्ग फ्रॉक है, वो पहन के मैं आपके साथ एक बार कॉफी पीना चाहती हूँ, फ्रांस में आ जाओ, कोई मुश्किल नहीं है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। बस एक बार आपसे मिलके, एक बार लाइफ में, एक बार। इंशाल्लाह उम्मीद रखो, हो जाएगा इंशाल्लाह। अगर मैं शादीशुदा हूँ, शादी हो गया, फिर ना जाओ, फिर मेरी बीबी तुमको नहीं छोड़ेगी। तुम्हारी शादी नहीं होने पर ही तुम्हारे इतने लेडीज है जो मुझ पे गलत गलत वो कर रही है। शादी हो गई तो हम खुद तुम्हें डिस्टर्ब नहीं नहीं करेंगे। नहीं वो लड़की बाढ़ में जाओ, उस लड़की बारे में ना ना जाओ, अपने एंजॉय करो, अपने बातें करो, लाइफ आ आपको जाओ। आपको मेरी यस वीडियोस पसंद आती है मिस्टर वली? यस मैं उसको लाइक भी करता हूँ। अभी मैं जाऊँ? थैंक थैंक यू सो मच। यू सो मच। अल्लाह हाफिज। बिग रिस्पेक्ट, बिग लव। बिग लव, बिग रिस्पेक्ट। Habibi, how are you? Why? Şinalim şadalun şanda şad ya şad. Şadın. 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 Şad den. What is your name? Şadın. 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 Şadın, where are you from? باكستان. أوه ما شاء الله حبيبي، مرحبا. أفغانستان. هو من غزة. هو من أفغانستان؟ يس مي أفغانستان. ما شاء الله. يو كيالي أم تيكي يو أحمد برادر سيستر؟ لا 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 ما في سيستر، لا هذا لا مكتوب لا انا لا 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 واي لا لا لا. مرة لا. اسمعي، قولي قولي انت اخوي عليهم. ايه لا قال تقولوا، شادا. لا تقولوا. ايه شادا شادا، هول هاو ار يو؟ ها عمر عمر عمر. عمر. ما في كلام عمر. انا ولي ما في معلوم. يو سينجل؟ يس يس اوف كورس مي بي سينجل. سنجل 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 مرة. Yes, what country life? What country life? دخلي رابع شادن. أحمد. Stop. فوق. أنت مرسين رابع طيب. One hour بلازم. أحمد. You brother me single. You girls be single. شادة be single. Love. الله يقرفك أنت وياه. Yes. الله يقرفك أنت وياه. وايد فانتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. هي يو جالز؟ يلا مي اند شادن، يو اند كاتي. نو نو نو. خلاص مي اند كاتي، يو وذ شادن. اوكي. هي. يي. يو ستوب. هي. كابا ليبكاتي. تدريس يا ربع. كتابي. ايه where are you from؟ me yes I'm from Morocco but I live in Dubai. نمور دي دبي دروازه. yes you here
أصلي؟ No. نقلي؟ Extension. تلري كان يو لري. Extension. No, no. Not Baruka. It's my. You cut off. No, extension, extension. Here zero. No, half this. Ahmad, no. Stop, stop. You mute. No, no. Why no. Speaking? It's Bajra, my no? Hair, Bajra. But extension. The girl only Ahmad, understand stop. Me. This round punishment. Punishment. لاخ دي لانت punishment بچيا. Take this, يا جماعة. Hey. كتابة. Hey, كتابة. What is your name? كابا لبكا تيبي. كتابة. Hey, what is your name? Hey, دنس تريد نقلي لوري. You want to mute? تكبيس يا جماعة. خلو خلو عادي. يا جلز. يا نقلي. أيوة. Why am I mute me? No, I didn't mute you. Yes, of course. You single? No, ask your friends. I didn't give you mute. Yes, you. Hal, how are you? I'm Umar, good. Umar. Umar? Yes. Why? Yes, why me or you single? No. Why no? No, please. You girls know? يا جماعة تكبيس وشير ها؟ نمور دا پسکن وجود خاوريشا ميوت شاي دا نمور دا سپگن سرونم خاوريش چه تا دا سڑی لوري تا با پردیخت ناچاول و تا دا نس سڑی لوري کانا احمد پنیشمنت وان بام سلپی سن می شرف والی ولا شرف شرف یو بام سلپی سن می پنیشمنت لاوی برو مننه دوستانو یو پنیشمنت وان بام سلپی سن می ویلکم دس انگلش احمد انت بام بیوٹیفول احمد مای وایف احمد اے گرلز احمد مای وایف You my girlfriend. You my Ahmad, girlfriend. My girlfriend. Why? Ahmad, I love mute, you. Mute. Shut up, mute. Ahmad, mute. My wife, I love you. Kati gorilla and tahui takfair kati. Ahmad, my wife, to be bilasim. Kati. Ahmad, my baby, to be bilasim. الجولة الجولة يا جماعة ترى مخفي يا أحمد هدي يو مي بانشمان شرب جماعة سكورنا يفشل I know خان small speaking I know بابر I know حي عينك يا بابياني حيك I know أحمد I love you my wife شرب هلا كاترين اخر ثواني بيجي حفلون يلا يا جماعه نشد مع بعض اوكي تكبيس. يا جو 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 لا تروح الجوله لا تروح الجوله يا ربع اخر ثواني ثانك يو اي ده نفس اللي قلت له انا كده جلابس يا سر يا دوستانو جلابس يا ربع الجوله ما ينفع تكبيس تاب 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 اول توجذر Gloves شو أسره ده؟ Yes I know والله. لا يجحفلون جو. ما أنا. Snipe كم score play كي دوستانو snipe. ما يجحفلون. جحفلة. ما يجحفلون. جحفلة. الرعب. جحفلة. كل يوم جحفلة. Snipe two round. Two round. Best of three. Yes, yes,
punishment لازم. واليولا سنايب 2 راوند. اوكي. يس. بيست اوف 3 نو بروبلم. يا جماعة هذه الجولة الثانية لا تروح. يا بني يا ربع مشرفين خلوا بالكم ها. انتبهوا يا ربع خلوا بالكم انتبهوا من الجحفلة. يا ربع الجولة اوكي. احمد ماي وايف ماي وايف. هيا هارك يا غبياني. ايه ماي جارفرينج. احمد. احمد ترى ربياني ما ايه مخفي. ايه احمد ماي وايف. فيري نايس بام. Love you, Dostanu, manana. Hey, Jim, home. Big love. Big respect. يا رب على الجولة. يا جماعة الجولة لا تروح تكفون. هذه الجولة الثانية. أحمد punishment, punishment, hook'em. صوتي راح. صوتي راح. Hey, hey, guys. Hey, punishment, dance, dance. Arabi music per dance. هاي عينك. يا حلوين سكورنا سكورنا الله يسعدكم. شو بتصير والله. Love you دوستانو big love big respect مانا مانا او دبل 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 يا جماعة دبل دبل دوستانو دبل دبل يا جماعة لا تروح الجولة love you بريو كمان يا ناس اكسرات 44 فلاور جايز 44 فلاور 44 اسيل اركبي جايز 44 وردة حطوا ورد حطوا ورد عندي وعند والي حطوا عندي وعند احمد ورد حطوا ورد بسرعة كفو فلاور فلاور حطوا ورد عندي وعند احمد تكفى خليكم سريعين شويه لاف يو بيج لاف دينا فلاور كفو كفو اسرع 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 يا جماعه اسرع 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 والله كثير انتم يمدينا على الورد اسرع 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 مستحيل نلحق عليه ترى كله تكفيس هذا هلا شادين على ايوه ايه ستاند اب ستاند اب اسوي لك متابعه سيت داون خذها حصانه وات بانشمنت خلاص تمام ما جو سوي لي متابعه يو وات بوش اب نو بوش اب دانس دانس عربي عربي سونغ دانس اوكي تمام طابق يو جو دانس اوكي بانشمنت تو بانشمنت تو شاور يس اوكي بانشمنت 3 بانشمنت 3 هير زيرو اوكي يا جماعه والي اي ويل جو اوكي احمد السلامه باي اي تيك حصانه فروم شادن لا لا خليش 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 يلا لا لا جو بانشمنت يلا اوكي والي ولا كم 1 في 1 اوكي اوكي اي جالز يو بي جو يا شات يو بي جو يو جو يو جو مع احمد بانشمنت جو جالز اي جالز باي باي عينك احمد باي الله يحفظك باي باي احمد punishment dance عربي song dance come on the one okay go يا جماعه you bumpy yes yes okay بابياني انت موجود ارسل ورده okay شعب زركوا come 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 okay okay dance